यगलिबून गालबा यगलिबून, वो रूमी फिर गालब आ जाएंगे, फी बिज़अ चंद सनीना सालों में, चंद सालों में, लिल्लाहिल अमर अल्लाह का ही अमर हुक्म था, मिन कबल पहले भी, व मिन बाद और बाद में भी। मतलब अल्लाह ताला साफ ज़ाहिर है, अल्लाह फरमा रहे हैं कि पहले भी मेरा ही हुक्म था जब ईरानी गालब आ गए, और बाद में भी अल्लाह का ही हुक्म होगा जब रूमी गालब आएंगे। व यौमा इज़िन, यौमा प्लस इज़िन, और उस दिन यफरहू फेरे है, फरत खुश हो जाएंगे, मोमिन से खुश हो जाएंगे, बिन नस्रिल्लाह, अल्लाह की नसर से, अल्लाह की मदद से। असल में जैसे मैंने बताया कि उन्हें फिर दोहरी खुशी होगी जंग बदर में भी। तो यानसरू, वो मदद करता है, मैं ये शाह जिसकी चाहता है, वहुवल अज़ीज़ुल रहीम, वो अजीज है, जबरदस्त है, गालिब है, रहीम है, रहम करने वाला है। वाद अल्लाह है, ये अल्लाह का वादा है, ये पेश गोई कर दी गई कि चंद सालों में वो गालिब आ जाएंगे, तो वो अल्लाह का वादा है। ला युखलिफुल्लाह, अल्लाह खिलाफ नहीं करता, अल्लाह वादा हो अपने वादे के। वलाकिन्ना, लेकिन अक्सर ना से अक्सरियत लोगों की, ला यालमून, वो जानती नहीं मुराद है कि अक्सरियत लोगों की इसके बावजूद, देखो वरना तो नहीं ईमान ले आना चाहिए था, अल्लाह ने पेशगोई कर दी कि भाई वो गालिब आ जाएंगे और गालिब आ गए, मगर इसके बावजूद कहा जा रहा है कि अक्सरियत लोगों की अल्लाह के वादे पर यकीन नहीं करती, अगर वो यकीन करते होते तो ईमान लाते। यालमूना, वो जानते हैं, जाहिरन, जाहिरी पहलू, मिनल हयात दुनिया, वो दुनिया की जिंदगी का सिर्फ जाहिरी पहलू ही उनके सामने, आखिरत को वो मानते नहीं। जो आखिरत को मानता नहीं उसके लिए दुनिया ही दुनिया है, इसी में खाओ पियो काम करो। तो ये कहा जा रहा है कि वो सिर्फ दुनिया के ज़ाहिरी पहलू को ही जानते हैं। वहुम, और वो, अनिल आखिरात, आखिरत से, हम वो गाफिलून, वो आखिरत से, देखो जो आखिरत से गाफिल है उसके लिए तो दुनिया ही दुनिया है, मगर ये असल में सोचते नहीं। देखो सोचते, एक वो बंदा है जो जुल्म जाती करके मार गया, और एक वो है जो अल्लाह से डर डर कर सब्र के साथ कनात के साथ जिंदगी गुजारता। अगर इसका कोई उसे कुछ अजर नहीं मिलना तो फिर तो ये अंधेर लकड़ी हुई। ऐसा तो दुनिया में भी नहीं होता कि एक फर्मा बरदार है, एक वफादार है, एक फर्मा बरदारी में जिंदगी गुजार कर गया, एक नाफरमानी करता रहा, तो ये ऐसा तो अंधेर लकड़ी दुनिया में भी नहीं है। बादशाह को सोचते नहीं है, तो इसलिए हम दो दबाया मतलब हम वो आ गया ना। हाँ जी, वो आखिरात के हम जो है ना, असल में इससे थोड़ा सा जोर पड़ जाता है कि वही हैं, जमीर तो वही है ना हम। थे शायद, नहीं नहीं, वह हम और वो आखिरत में हम, ठीक है, इसलिए हम तो है ही जमीर। फतेह मक्का इसके कितने अरसे बाद इस सूरत के नाम? फतेह मक्का 8 हिजरी में। अब आप देख लेना जी कि 2 हिजरी में तो ये जंग बदर का के राउंड अबाउट बात हो रही है, जो 9 साल पूरे हुए, 7 साल वो प्लस 2 साल, 8 हिजरी को सारा जंगों में ही गुजरा है। 2 हिजरी को जंग बदर हुई, 3 को जंग उहद हुई, 4 को जंग खंदक हुई, 6 को वो सुलह हुदैबिया हुई, 7 को फिर उसके बाद वो जंग खैबर हुई, उसके बाद फिर फतेह मक्का हुई। फतेह मक्का के बाद वो जो भाग के आगे चले गए, जो आखिरी जंग हुई, और आखिरी जंग तबूक हुई 9 हिजरी में। 9 हिजरी में जो शाम की तरफ गए, सूरह तौबा में जो हमने पढ़ा है, जिसके बाद उन्हें फिर वार्निंग दे दी गई, बस भाई अब तुम या तो ये जगह खाली कर दो या ईमान ले आओ या जंग के लिए तैयार हो जाओ। उसके बाद फिर और खालिद बिन वलीद ने दोनों ये सुपर पावर थी, दोनों को चैलेंज कर दिया। खालिद बिन वलीद और रेलवे शहर में बस देखो जी, एट अ टाइम 2 सुपर पावर्स को चैलेंज कर दिया। देखो उन्होंने 10 बेटे सन, 2 बेटे ईमान ले आए सन, एक खालिद बिन वलीद, एक और थे उमर के दौरान। बस अल्लाह ताला देखो ना, वलीद में मुगीरा के बेटे थे ना जी, जिसने इनका वाकया था, उन्होंने हजूर की बातें सुनी, उनका चेहरा बदला हुआ था, उन्होंने कहा भाई ये क्या मामला है। तो फिर उन्होंने बस कहा कि नहीं ये बस ऐसा ही जादू का कलाम है, ये सारा हम पढ़े हैं। अवलम, आ क्या, वाह और लाम नहीं, या तफक्करू, उन्होंने तफक्कर किया, फी अनफुसिहिम, अपने नफ्सों पे। एक इसका तर्जुमा ये है, क्या उन्होंने अपनी जातों में तफक्कर नहीं किया, गौर नहीं किया। मतलब इंसान की तख्लीक पे, नुत्फा से मुज़गा, अलका, मुज़गा, लहमा, इज़ामा, बच्चा,
جوانی، بوڑھا، اس کے علاوہ اور اپنے جسموں پر غور کرتے کہ یہ خون کی گردش، خون کی صفائی، یہ اللہ تعالیٰ نے جو سسٹم، تو ایک اس کا یہ ترجمہ کرتے ہیں علماء کرام، اور دوسرا پھر اس کا ترجمہ یہ کرتے ہیں کیا انہوں نے اس بات پر اپنے دلوں میں غور نہیں کیا ما خلق اللہ، جو اللہ نے پیدا کیا ہے، السماوات آسمانوں کو، والارض اور زمین کو، وما اور جو بینہما ان دونوں کے جو مابین ہے، الا ما سوائے بالحق، حق کے ساتھ. کل بھی میرا خیال کل یا پرسوں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ با مقصد پیدا کیا ہے. جیسے سورہ نساء میں ہے کہ اللہ کے نیک بندے جب زمین و آسمان کی تخلیق پر غور کرتے ہیں تو پکار اٹھتے ہیں ربنا ما خلقت ھذا باطلا، کہ تو نے یہ نظام سارا باطل نہیں پیدا کیا. دیکھو کوئی صاف ظاہر ہے کوئی بندہ کوئی چھوٹی سی چھوٹی کوئی مشین بناتا ہے، کوئی نہ کوئی، ہر چیز کا کوئی نہ کوئی پرپز ہوتا ہے. تو اللہ نے اتنی بڑی کائنات تو نہیں ہو سکتا بغیر مقصد کی بنا دی. تو یہ نہیں پیدا کیا گیا الا بالحق، ما سوائے با مقصد، وا اور اجل مہلت، وقت مسمى نام دیا ہوا، وقت مقررہ، ایک وقت مقررہ تک کیا ہے یہ سارا نظام جو ہے. وَإِنَّ اور بے شک کثیرن کثرت سے من الناس لوگ، لکا لام کاف یا لاکیہ ملنا ملاقات کرنا، تو کثرت سے اس کے باوجود اکثریت لوگوں کی بے لقاء ربہم اپنے رب سے کی ملاقات سے لکافرون انکاری ہے، وہ قیامت کو مانتے ہی نہیں. اولم کیا اور لم نہیں، یسیرو سین یہ رے سیر کرنا، سارا یسیرو کیا انہوں نے وہ زمین میں چلے پھرے نہیں. اللہ فرماتے ہیں فی الارض زمین میں یہ چلے پھرے نہیں، وہ چلتے پھرتے، اللہ وہ جاتے آتے تھے، شام کو جاتے، یمن کو جاتے، راستے میں وہ آتے، ساری قومیں سمود کی وادیاں آتی، شعیب کی وادیاں آتی، اس سے آگے قوم لوط کی وادیاں آتی، اور یمن کی طرف وہ آتی قوم عاد کی. تو کیا وہ چلے پھرے نہیں زمین میں؟ فا تو ینظرو وہ دیکھتے، ذرا کیفا کیسے، کانا ہوا، عاقبت انجام، الذین ان لوگوں کی، من قبلہم جو ان سے پہلے تھے. اللہ فرما رہا ہے کیا انہوں نے دیکھا نہیں کہ ان قوموں کا کیا انجام ہوا. کانو وہ تھے اشدہ بہت شدت سے، منہم ان مکے والوں سے، قوت کے اعتبار سے، وا اور اسارا یسیرو، اسارا میں اکھاڑنا، کریدنا، زرائت کرنا، کھیتی زمین کو، عرض آ رہا ہے نا آگے، زمین کو مطلب انہوں نے بڑی کھیتی باڑی کی، بڑا زمین پر زرائت کی، متمدن بالکل کوئی ایک دوسرے قومیں تھوڑی تھی، انہوں نے زمین پر بڑی زرائت کی، بڑی کھیتی باڑی کی. وَأَمَرُوهَا ہمارا مین آباد کرنا، یہ ہم عمرہ کرتے ہیں نا اصل مین کہ اللہ کا گھر ہم آباد کرتے ہیں جا کر، تو ہمارا مین انہوں نے آباد کیا، ہاں اس زمین کو، اکثریت اس کی زیادہ، من ما اس سے جو امروہا جو انہوں نے آباد کیا. اللہ کہتا ہے بڑی وہ ترقی یافتہ اس وقت کی بڑی قومیں تھی، انہوں نے بڑی زمین کو آباد کیا، کھیتی باڑی کی. وا اور جاءت آئے ہم ان کے پاس، رسولہم ان کے رسول، بالبینات بینات کے ساتھ، بینات لے کر آئے، واضح دلائل لائے، نشانیاں لائے، معجزات لائے. فا تو ما نہ کانا تھا اللہ، تو اللہ نہ تھا لے کے یظلمہم زوئے لام می کہ ان پر اللہ ان پر ظلم کرتا. دیکھو اللہ نے ان کو ظلم تھوڑا، اللہ نے رسول بھیجے، نشانیاں بھیجی، معجزے بھیجے، ولیکن لیکن قانون وہ تھے انفسہم اپنے نفسوں پر یظلمون ظلم کرتے تھے، انہوں نے اپنی جانوں پر ہی ظلم کیا، خود ہی عذاب بھگتا. رسولوں نے تو انہیں سمجھانے کی ہر طرح سے کوشش کی، دلائل سے. دیکھو معجزات دکھائے، یہ دکھانے کے لیے اللہ نے انہیں معجزات عطا کیے کہ بھائی یہ اللہ کے رسول. معجزے کا بیسیکلی مقصد یہی ہے، جیسے ہم کہتے ہیں جی اچھا جی آپ کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے، آپ کے پاس کیا اتھارٹی لیٹر ہے، تو اللہ نے انہیں اتھارٹی لیٹر یہی دیے کہ بھائی دیکھو تم نے کہا ہے کہ اس پہاڑ سے ایک اونٹنی جو ہے نا وہ پریگننٹ وہ نکلے ہمارے سامنے بچہ جنی، اللہ نے وہ ثابت کر دیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اللہ کے نمائندے ہیں، بھیجے ہوئے رسول ہیں. اب جو یہ بات کہہ رہے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہے تو اس کو مان جاؤ.
तो अल्लाह कहता है लेकिन कानू वो थे अनफुसहुम अपने नफ्सों पर यज़लिमून वो जुल्म करने वाले, उन्होंने अपनी जानों पर ही जुल्म किया। सुम्मा फिर काना हुआ आकिबत अंजाम अल्लाज़ीना उन लोगों का असाऊ असाऊ असल से है सय्यात उनसे सीन वाओ हमजा कह लो अलफ कह लो तो जमा का सीगा है उन्होंने बुराइयां की। सुआ सुआ जो है ना ये भी असल में है इसम फजीलत कह लो, जिस तरह आसाना का है आसन का हुस्ना अकबर का कुबरा, तो इसी तरह सा का असवा का सुआ बुराई। तो जिन्होंने फिर सुम्मा फिर काना हुआ आकिबत अंजाम उन लोगों का बुरा हुआ जिन्होंने बुराइयां की। ये माजी का सीगा है, जिन्होंने फिर बुरे काम किए बुरे अमल किए उनका अंजाम फिर बुरा हुआ। इस सबब से आन के